बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। सलावत है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आपकी पूरी आल पे, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम पे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सब्र की हकीकत। तमाम अहादीस से और कुरान की आयत से इल्म होता है कि हर जगह पे व्यूअर्स चोटी की चीज़ जो है वो सब्र है। सूरह असर की आखिरी आयत भी अगर आप देखें तो उसमें भी सब्र की तलकीन की गई है। अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। और कुरान हकीम में आया है, ए नबी खुशखबरी दे दें उन लोगों को जो सब्र करने वाले हैं कि जिन पर जब कोई तकलीफ़ नाजिल होती है तो वो कहते हैं कि हम अल्लाह ही के हैं और अल्लाह ही की तरफ लौटने वाले हैं। व्यूअर्स, सब्र का मफ़हूम है अपने आप को थामना, अपने आप को रोकना, बर्दाश्त करना और तहम्मुल करना और अपने ऊपर मुसीबत को झेल जाना बग़ैर किसी शिकायत के, बग़ैर किसी गिले के, बग़ैर किसी को बयान किए कि आपने कौन-सी तकलीफ़ अपने ऊपर बर्दाश्त की है। तयशुदा मकसद से किसी भी तकलीफ़ और मुखालफत के बग़ैर पेश कदमी किए चले जाना सब्र कहलाता है। जैसे सख्त सर्दी में सुबह उठ के ठंडे पानी से फ़जर की नमाज़ अदा करना, क्योंकि नमाज़ अदा करना ज़रूरी है, तो उसमें अगर कोई भी प्रॉब्लम आ जाए, कोई भी दुनियावी तौर पे आपको असबाब ना मिल सकें, तो वो नमाज का जो अमल है वो पूरा होना चाहिए, फ़र्ज़ पूरा होना चाहिए और आपको अपने ऊपर सब्र और बर्दाश्त जो है आप में पैदा होनी चाहिए। सब्र का मादा व्यूअर्स मसाइब से निकलने के लिए, तकालीफ से निकलने की क़ुव्वत देता है, ताकत देता है, बर्दाश्त बढ़ाता है। रूह में जब सब्र आ जाता है तो रूह में वुसअत आ जाती है। इंसान छोटी-छोटी बातों पे परेशान नहीं होता, माली मुश्किलात में परेशान नहीं होता, किसी की दी हुई तकलीफ़ उसे बड़ी नहीं लगती और इंसान बहुत कुछ झेल जाता है और उसके दिल को अल्लाह ताला वुसअत में कर देता है, वसी कर देता है और रूह में भी गहराई आ जाती है। रसूल पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी उम्र सब्र का दामन थाम कर रखा। नबूवत के ऐलान के बाद से जो अरब के जाहिल सरदार थे वो लोग बहुत अजीब बातें करते थे, तमस्खर उड़ाते थे, नाउज़ बिल्लाह मजनू तक कहते थे। लेकिन अल्लाह ताला ने आपसे बयान फरमाया कि आपको ये जो सब्र करना पड़ रहा है इसकी वजह से आपको वो जज़ा मिलेगी जिसका सिलसिला कभी मुनक़ता ना होगा। सुभान अल्लाह। तो इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान हकीम में कई दफ़ा फ़रमाया है कि सब्र करो ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सब्र करो। रसूल को हुक्म आता है तो रसूल पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीगर अंबिया कराम भी जो हैं वो अल्लाह के हुक्म के ताबे होते हैं। वो तब तक वो जगह नहीं छोड़ सकते जब तक कि अल्लाह की तरफ से हुक्म ना आए। अब इसकी मिसाल मैं आपको ऐसे दूँगी, जैसे एक आम आदमी काम करता है कि एक जगह पे लोग तंग कर रहे हैं, लोग पसंद नहीं आए, तो वो नौकरी छोड़ के दूसरी जगह नौकरी कर लेता है कि लोग अच्छे नहीं लगे, हालात मवाफ़िक नहीं थे, हालात साज़गार नहीं थे, दिल नहीं लग रहा था या मैंने किसी और वजह से नौकरी छोड़ दी, तो वो बाज़ औक़ात एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं और एक शहर से दूसरे शहर भी चले जाते हैं। लेकिन रसूल को हुक्म आता है तो ही वो जगह छोड़ सकते हैं। ही मस्ट स्टिक टू हिज प्लेस ऑफ ड्यूटी टिल अल्लाह विल सेंड द मैसेज। रसूल वहाँ से नहीं हिल सकते, पैगंबर वहाँ से नहीं हिल सकते, कितनी ही मुखालफत चाहे क्यों ना हो। रसूल कांट लीव हिज प्लेस ऑफ अपॉइंटमेंट टिल गॉड ऑर्डर्स। जैसे मदीने जाने की इजाज़त रसूल पाक ने अपने तमाम असहाब को दे दी, लेकिन आप ख़ुद मुंतज़िर रहे जब तक कि अल्लाह का हुक्म नहीं आ गया। आपने हबशा जाने की इजाज़त जो है तमाम असहाब को दे दी, लेकिन जब तक आपको हुक्म नहीं आया आपने वो जगह नहीं छोड़ी। रसूल पाक रह गए, हज़रत अबू बकर रह गए और हज़रत अली अलैहिस्सलाम रह गए। रसूल ने हमेशा सब्र की तलकीन की है, सहाबा कराम को भी, अपनी उम्मत को भी। आपने यही तलकीन बार बार की है कि रद्द अमल का इजहार मत करो, अपने ऊपर झेल लो, हाथ मत उठाना, किसी को अपनी हाथ और ज़ुबान से तकलीफ़ मत देना, किसी का दिल मत दुखाना, क्योंकि दिल दुखाना कुफ़र के बाद जो है दूसरा बड़ा गुनाह है। मतलब इसका इतना इतना ज़्यादा इसका अज़ाब है कि किसी का दिल दुखाने का, कि कुफ़र के बाद इसको दूसरे नंबर पे कहा गया ये गुनाह कबीरा में है।
تو اس لیے اپنے اوپر جھیلنے کے عادی بنیں، برداشت بڑھائیں، صبر بڑھائیں، لوگوں کے ناپسندیدہ رویے، لوگوں کے ناپسندیدہ الفاظ کو جھیل جایا کریں، غصے کو جھیل جایا کریں اور اپنے اوپر اپنے برداشت میں اضافہ کریں۔ تو اچھا انسان وہی ہوتا ہے جو سب کے ساتھ نرم دل ہو اور سب کے ساتھ نرم خوئی کا رویہ اختیار کرے۔ ابو جہل نے بدترین روش اختیار کی حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ، جو کہ ایک بہت نیک آدمی تھے اسلام کے شروع میں۔ حضرت بلال حبشی، آپ کے ساتھ سمیہ ابن خلق جو کہ آپ کا مالک تھا اس وقت، اس نے آپ کو سخت گرمی کی تپتی زمین پر لٹایا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ کی گردن میں رسی ڈال کر دوپہر کے وقت شدید دھوپ میں زمین پر گھسیٹا جاتا تھا، اوپر بھاری سل چھاتی پر رکھ دی جاتی تھی تاکہ آواز نہ نکل سکے۔ لیکن سلام ہے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ، جو اس وقت بھی فرماتے تھے احد احد احد، کہ اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے۔ یہ ہے ویئرس صبر، ابتلا پہ، ایذا پہ، تکلیف پہ، اسے کہتے ہیں صبر کا صحیح مفہوم اور صحیح معنی اور عمل میں کر کے دکھانا۔ توحید پہ، اللہ کے ایک ہونے پہ، رسالت پہ، رسول پاک کے خاتم النبیین ہونے پہ قائم رہنا، برداشت کر لینا، جھیل جانا، استقامت سے جھیل جانا۔ یہ ہے وہ جو کہ رسول پاک نے جب نبوت کا اعلان کیا تھا تو اسلام کے آغاز میں جو لوگ آپ پہ ایمان لائے تھے ان کو بڑی بڑی مصائب اور تکالیف جھیلنی پڑی تھیں، کیونکہ جو لوگ بت پرستی کے عادی تھے وہ نہیں چاہتے تھے کہ اسلام زیادہ بڑھے اور پھیلے۔ تو اس زمانے میں جب اس طرح کی تکالیف جو کہ بہت زیادہ فزیکل تکالیف تھیں یہ دی جاتی تھیں، تو جس کی وجہ سے جب ان کو تکلیف ہوتی تھی صحابہ کرام کو، تو رسول پاک اس پہ صبر کرتے تھے اور صحابہ کرام کو بھی تلقین کرتے تھے کہ صبر کرو۔ تو ویئرز، ہمارے لیے اسلام میں بہت ساری مثالیں ہیں، بہت سارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کی زندگیاں ہیں کہ ان سے سیکھیں کہ انہوں نے کیسے ایک ایک لمحے پہ صبر کیا، کبھی زبان پر شکوہ نہیں لائے، کبھی زبان سے تکلیف کا نہیں کیا، بلکہ اللہ کی خاطر اور رسول پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر وہ ہر تکلیف کو اپنے اوپر جھیل جاتے تھے، چاہے بڑی سے بڑی فزیکل جو ہے ہریسمنٹ ہو، بڑی سے بڑی فزیکل ابیوز ہو، تکلیف ہو۔ تو اس طرح سے بہت سارے جو عرب کے سردار تھے وہ اپنے غلاموں کو تکالیف دیا کرتے تھے اور کئی اصحاب کو تنگ کرتے تھے، جملے کستے تھے، تمسخر اڑاتے تھے، لیکن ان لوگوں نے نہ صرف ذہنی طور پہ بلکہ فزیکلی طور پہ بھی اپنے آپ کو ہمیشہ ثابت قدم رکھا اور ہمیشہ اسلام کے لیے ایک مثال بن کے رہے۔ تو ہمیں ان کی زندگیوں سے سیکھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب میں صبر کے پیمانے کو بڑھائے اور صبر کی حقیقت تک پہنچنے کے لیے ہمیں جو ہے ہماری مدد فرمائے، کیونکہ اسلام میں ویئرس میں ہی کہوں گی، ہمارے دین اسلام میں چوٹی کی چیز جسے کہا گیا ہے، جس کی سب سے زیادہ تلقین کی گئی ہے، ایک اخلاق کا ہے کہ با اخلاق انسان، اور دوسرا یہ ہے کہ صبر، کیونکہ صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہوتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔